औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, प्रोग्राम दायरा कानून के साथ आपका मेज़बान सेठ इफ्तिखार अली तैयब एडवोकेट हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, आज का हमारा मौजू है जिस पर हम महव गुफ्तगू होंगे, वो मौजू है कि एक ऐसा मुआहदा जिसमें फ़रीक़ैन आपस में किसी को मुकदमाबाजी से मना करते हैं, क्या वो मुआहदा पाकिस्तानी कानून के मुताबिक जायज़ है या नहीं। नाज़रीन, प्रोग्राम की तरफ जाने से पहले मैं आपसे एक गुजारिश करना चाहता हूं कि हमारे इस वारिस शाह लॉ अकेडमी के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ लगी बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ जो हैं वो आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। नाज़रीन, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे, इसको लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि बहुत सारे लोग इससे इस्तिफ़ादा हासिल कर सकें। और वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में जाकर इसके ऊपर अपना तबसरा ज़रूर दीजिएगा, वो नेगेटिव या पॉजिटिव हो, हमारे लिए वो बाइसे मुसर्रत होगा ताकि हम आपकी खूबसूरत आरा की रोशनी में आने वाले वक्त में अपनी इस काविश को और बेहतर से बेहतर कर सकें। नाज़रीन, ये छोटी छोटी वीडियोस जो आपके सामने मुख्तलिफ़ टॉपिक के ऊपर मैं पेश कर रहा हूँ, मेरा बुनियादी मकसद ये है कि एक आम पाकिस्तानी शहरी जो है वो कानून की छोटी छोटी जो गुत्थियाँ हैं उसके सामने सुलझ जाएं और उसको अपने हकूक़ का पता चले और अपने फ़राइज़ को वो की अंजामदही में कानून के मुताबिक बेहतर परफॉर्म कर सके और उसको ये मालूम हो कि कौन सा इदारा, कौन सी अथॉरिटी उसके बेसिक फंडामेंटल राइट्स जो हैं, जो कानून ने और आइन ने प्रिजर्व किए हैं, उनको तहफ़्फ़ुज़ दिया है, उनको कोई वायलेट ना कर सके और वो शख्स अपनी उन खिलाफ वर्जियों की सूरत में, अगर उसके ख़िलाफ़ उसकी हकूक़ की खिलाफ वर्जी हो रही है, अगर उसका हक़ मारा जा रहा है या उसके साथ ज़्यादती हो रही है, तो वो इन वीडियोस को देखने के बाद उसके पास इतना नॉलेज आ जाए कि वो अपने दादरसी जो है वो हासिल कर सके। तो नाज़रीन, हमारे इस सोसाइटी के अंदर एक बड़ी आम फहम सी बात है जो आपके सामने आज रखना चाहता हूँ। अक्सर औक़ात फ़रीक़ैन के दरमियान को तनाज़ा बनता है और हम गांव में बैठकर, पंचायत में बैठकर, मोहल्ले में बैठकर चंद दोस्त बैठते हैं और उनके दरमियान एक राज़ीनामा लिखते हैं। उस राज़ीनामा के एंड पे तकरीबन 99.9% जो राज़ीनामा जात होते हैं उनके एंड के ऊपर एक लाइन लिखी जाती है। वो लाइन ये लिखी जाती है कि अगर आइंदा फ़रीक़ैन में से किसी ने कोई कानूनी कार्रवाई करने की कोशिश की तो जो मुतासरा फ़रीक़ होगा वो उससे इतने लाख रुपया हर जाने के तौर पे, जुर्माने के तौर पे वसूल करने का हक़दार है। नाज़रीन, क्या ये लाइन जो हम उस एग्रीमेंट के अंदर, उस राज़ीनामा के अंदर लिखते हैं, क्या पाकिस्तान का कानून उसको बैकअप देता है? क्या वो जायज़ है? क्या अगर कोई शख्स उसकी वायलेशन करता है? नाज़रीन, गौर कीजिएगा कि एग्रीमेंट और कॉन्ट्रैक्ट में फ़र्क है। एन एग्रीमेंट विच इज़ इन्फोर्सेबल बाय लॉ इज़ कॉल्ड अ कॉन्ट्रैक्ट। कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1972 की सेक्शन 2H है कि एन एग्रीमेंट क्या है? एग्रीमेंट है दो या दो से ज़ायद अशख़ास का किसी एक काम करने पर मुत्फ़िक़ हो जाना। और कॉन्ट्रैक्ट क्या है? ऐसा एग्रीमेंट जो इन्फोर्स करवाया जा सके बज़रिया अदालत, वो कॉन्ट्रैक्ट है। हर एग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो सकता। हाँ, अलबत्ता हर कॉन्ट्रैक्ट एग्रीमेंट है। कॉन्ट्रैक्ट जो है वो पहले एग्रीमेंट है और फिर कॉन्ट्रैक्ट है। कॉन्ट्रैक्ट की लेजिटिमेसी और इलेजिटिमेसी को हम अगर देखें तो उसके अंदर तमाम रिक्वायरमेंट्स, ऐसा एग्रीमेंट जो बज़रिया अदालत इन्फोर्स करवाया जा सके वो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट है। उसकी तमाम रिक्वायरमेंट पूरी होनी चाहिए, उसमें कंसिडरेशन जायज़ होना चाहिए, उसके अंदर पार्टीज़ की फ्री कंसेंट होनी चाहिए, उसमें मिस रिप्रेजेंटेशन नहीं होनी चाहिए, उसमें कोर्शन नहीं होना चाहिए। ये सारी चीज़ें उसके अंदर शामिल हैं। उसका ऑब्जेक्ट जो है वो लीगल होना चाहिए, मॉरल होना चाहिए। लेकिन नाज़रीन, अगर उनमें से कोई भी चीज़ कम हो तो फिर वो वॉइड या वॉइडेबल बन जाता है। यहाँ पे आज मेरा जो मौजू है उसमें ये सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि किसी शख्स को अदालती कार्रवाई से या कानूनी कार्रवाई से रोक दिया जाना क्या कानूनी है? क्या ऐसा मुआहदा जिसमें किसी शख्स को कोई कानूनी कार्रवाई करने से रोका जाए, क्या वो जायज़ है? तो उसके लिए नाज़रीन सेक्शन 28 है कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 1872 कानून मुआहदा की दफ़ा
28 ہے وہ آپ کے سامنے پڑھنا چاہوں گا کہ ایوری ایگریمنٹ، ہر ایگریمنٹ بائی وچ اینی پارٹی دیئر ٹو از ریسٹرکٹڈ ایبسلیوٹلی فرام انفورسنگ ہز رائٹس انڈر اور ان رسپیکٹ آف اینی کانٹریکٹ بائی دا یوزول لیگل پروسیڈنگس in ordinary tribunals or which limits the time within which be may thus enforce his rights is void that extent. کوئی بھی اگر ایگریمنٹ ہے، کوئی بھی کانٹریکٹ ہے جس کے اندر کسی شخص کو کورٹس کے سامنے جا کر اپنی داد رسی حاصل کرنے کا حق ہے یا قانونی کارروائی کرنے کا حق ہے، اگر اس بات پہ ایگریمنٹ کر لیا جائے، اگر یہ ایگریمنٹ کر لیا جائے کہ دوسرا فریق جو ہے یا یہ فریق جو ہے، فریقین میں سے کوئی جو ہے وہ کسی عدالت میں نہیں جا سکتا، کوئی قانونی کارروائی نہیں کر سکتا، تو ایسی صورت میں وہ ایگریمنٹ جو ہوگا وہ اللیگل ہوگا، وہ وائڈ ہوگا، وہ وائڈ ایشو ہوگا۔ ایسے ایگریمنٹ کو کبھی بھی انفورس نہیں کروایا جا سکتا۔ ناظرین، ہم جیسے میں نے کہا کہ ہماری سوسائٹی کے اندر جب کوئی تھوڑا بہت لڑائی جھگڑا ہوتا ہے اور فریقین میں معززین بیٹھ کر صلح صفائی کرواتے ہیں تو وہ اکثر لکھ لیتے ہیں کہ مابین فریقین اب کوئی تنازع باقی نہ رہا ہے اور اب کوئی بھی شخص جو ہے وہ فردر پروسیڈ نہیں کرے گا، وہ تھانے میں نہیں جائے گا، وہ کچہری میں نہیں جائے گا، وہ عدالتوں میں نہیں جائے گا، اور اگر کوئی گیا، اگر کسی نے کوئی قانونی کارروائی کی تو جس شخص نے کارروائی کی ہوگی دوسرے شخص کو اتنے لاکھ روپے ہرجانہ جرمانہ دینے کا پابند ہوگا۔ ناظرین، یہ ٹوٹلی وائڈ ہے۔ اگر وہ شخص وائلیشن کر بھی لیتا ہے تو متاثرہ فریق کسی بھی عدالت میں اگر جا کر وہ ہرجانہ وصول کرنے کے لیے پروسیڈ کرے گا تو وہ سیکشن 28 کانٹریکٹ ایکٹ 1872 کے تحت اس کا وہ دعویٰ جو ہوگا وہ بارڈ بائی لا ہوگا اور وہ انڈر آرڈر 7 رول 11 جو ہے وہ ڈسمس ہوگا۔ تو ناظرین، ہمیں معاہدات کرتے وقت، کوئی بھی پروسیڈ کرتے وقت ہمیں قانون کی جو بنیادی چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں ان کو مد نظر رکھنا چاہیے۔ ہمیں جب بھی کوئی معاہدہ کرنا ہو ہمیں ان چیزوں کو دیکھنا چاہیے کہ ہم جو معاہدہ کر رہے ہیں کیا اس کے اندر کیپیسٹی آف دا پارٹیز جو ہے وہ پراپر ہے۔ اب آپ ایک مائنر کے ساتھ معاہدہ نہیں کر سکتے، آپ ایک پاگل کے ساتھ معاہدہ نہیں کر سکتے، آپ اس کی فیور میں تو کر سکتے ہو بٹ کل کو اس سے انفورس نہیں کروا سکتے۔ آپ کے معاہدے کا جو آبجیکٹ ہوگا اس کو مورل ہونا ضروری ہے۔ اللیگل ہونا کبھی بھی وہ معاہدہ جو ہے وہ ویلڈ نہیں ہوگا۔ پارٹیز کی کیپیسٹی جو ہے وہ ہونی چاہیے، پارٹیز فری کنسنٹ کے ساتھ وہ معاہدہ کر رہی ہوں، کسی کے اوپر انڈیو انفلوئنس نہیں ہونا چاہیے، کوئی جبر نہیں ہونا چاہیے، مس ریپریزنٹیشن مطلب غلط بیانی نہیں ہونی چاہیے، کوئی فراڈ نہیں ہونا چاہیے۔ ناظرین، یہ ساری چیزیں آپ کو دیکھنی ہیں کوئی بھی معاہدہ کرتے وقت۔ تو ناظرین، میرا بنیادی مقصد جو تھا یہ چھوٹے چھوٹے ٹاپک کو لانے کا، جس طرح کہ آج میں نے کہا کہ ہم اپنے ان مسائل کو اپنے قانون کے مطابق خود حل کر سکیں۔ ہمیں معلوم ہو کہ ہمارا جو پاکستان کا قانون ہے وہ ہمارے ان مسائل کے اوپر ہمیں کون سی داد رسی فراہم کرتا ہے، ہمارا کس طرح سے قانون کی کس سیکشن کے تحت ہمیں تحفظ ملتا ہے۔ ہمیں ان تمام چیزوں کو آبزرو کرنے کے لیے ان ویڈیوز کو ضرور دیکھنا چاہیے اور ہمیں اپنے دوستوں کو بھی کہنا چاہیے کہ وہ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور دیگر دوستوں کو بھی سبسکرائب کرنے کی دعوت دیں، اور ہماری ویڈیوز کو آپ لائک کیجئے، دوستوں کو شیئر کیجئے، اور ہمارے اس چینل کو پروموٹ کرنے کے لیے ہمیں اپنے تبصرہ جات سے ضرور آگاہ کریے گا۔ انشاءاللہ میری آپ سے یہ کمٹمنٹ ہے کہ میں انشاءاللہ ریگولرلی آپ کے سامنے مختلف پوائنٹس پر مختلف ویڈیوز جو ہیں وہ قانون کے مطابق آپ کے سامنے رکھتا چلوں گا۔ تبصرہ جات میں آپ یہ ضرور ہمیں ٹاپک بتائیے، آپ بتائیے کہ آپ کو کس مسئلے کے اوپر لا کی رہنمائی چاہیے، ہم انشاءاللہ اس کے اوپر پورا پروگرام کیا کریں گے، اور اس پروگرام میں ہم ان ڈیٹیل آپ کو لا کے حوالے سے ریفرنس دے کر آپ کے سامنے قوانین کا وہ حل رکھیں گے اور آپ کے مسائل کی جو داد رسی ہوگی وہ آپ تک پہنچائیں گے۔ انہی الفاظ کے ساتھ آج کا میرا یہ پروگرام اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ اپنے میزبان سیٹھ افتخار علی طیب ایڈوکیٹ کو اجازت دیجیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا نگہبان ہو، اللہ آپ کا میرا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ ہمارے بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے، اور ہمارے پاکستان کو اندرونی بیرونی خلفشار سے اور دشمنوں کے شر سے اللہ پاک محفوظ کرے۔ اللہ پاک کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی عطا فرمائے اور ان کے حال پر رحم فرمائے۔ اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے۔ انہی الفاظ کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔